सिटी 41 बना एक बड़ी आवाज की आवाज। गुर्दों के आर्जे में मुब्तला गुलकार असद अब्बास की खबर नशर होने पर निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी का नोटिस। असद अब्बास का इलाज कराने का ऐलान। बोले नामवर गुलकार को तमाम सहूलियात मुहैया की जाएंगी। अवार्ड याफ्ता असद अब्बास कौमी असासा हैं, भरपूर साथ देंगे। सिटी 41 बना गुलकार असद अब्बास की आवाज। कई अरसे से गुर्दों की बीमारी में मुब्तला गुलकार असद अब्बास की खबर नशर होने पर निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी का नोटिस। असद अब्बास का इलाज कराने का ऐलान करवाया। अवार्ड याफ्ता गुलकार असद अब्बास कौमी असासा हैं, इन्हें तमाम सहूलियात मुहैया की जाएंगी। असद अब्बास ने अपने पैगाम में वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का शुक्रिया अदा किया। मुल्की सतह पर कई अवार्ड अपने नाम करवाने वाले गुलकार असद अब्बास गुज़िश्ता 7 बरस से गुर्दों की बीमारी में मुब्तला है। कहते हैं हफ्ते में 5 बार डायलिसिस करवाना पड़ता है। मेरी तमाम जमा पूंजी खत्म हो चुकी है। असद अब्बास कहते हैं म्यूजिक इंडस्ट्री के दोस्तों की कॉल तो जरूर आती है, लेकिन मदद नहीं की जाती। मेरे घर, गाड़ी और कमाई से लिया हुआ सारा सामान फरोख्त हो चुका है। डॉक्टर कहते हैं अमेरिका या फिर लंदन में इलाज मुमकिन है। सिटी 41 के तवस्सुस से इलाज मुआवजे की अपील पर वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी और वज़ीर इत्तलात आमिर मीन ने फौरन एक्शन लिया, जिस पर असद अब्बास ने अपने पैगाम में वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का शुक्रिया अदा किया। निगरान हुकूमत की जानिब से असद अब्बास के इलाज मुआवजे का ऐलान गुलकार के लिए उम्मीद की किरण साबित हुआ। कैमरामैन टीम और साथी रिपोर्टर अली रजा के साथ मरियम रजा, सिटी 41 फैसलाबाद। इंटरमीडिएट पार्ट 2 का दूसरा पर्चा लोड शेडिंग का जन इम्तिहानी मराकज में भी आ पहुंचा। फैसलाबाद और जंग के इम्तिहानी मराकज में पर्चे के दौरान बिजली बंद। तुलबा और निगरान सब परेशान, गर्मी से बुरा हाल, पसीने में शराबूर हो गए। तफसीलात जानिए इस रिपोर्ट में। फैसलाबाद डिवीजन भर में इंटरमीडिएट इम्तहानात के तहत इंग्लिश का पेपर लिया गया। इस दौरान लोड शेडिंग के अजाब ने इम्तिहानी सेंटर को अपनी लपेट में ले लिया। सेकंड टाइम के 3 घंटे के पेपर में तलबा को 1 घंटा की लोड शेडिंग की अजियत बर्दाश्त करना पड़ी। गवर्नमेंट वर्कर्स वेलफेयर स्कूल जौहर कॉलोनी में पेपर के दौरान बिजली गायब होने से बच्चों और निगरान अमले का गर्मी से बुरा हाल हो गया। सेंटर में निगरान अमला और तालिबात पसीने में शराबूर हो गए। तालिबात हाथ में कागज थामे हवा लेते रहे। वालिदैन और असाजा ने फेस्को हुकाम से पेपर के दौरान लोड शेडिंग ना करने का मुतालबा किया है। हाँ जी, लाइट तो बहुत बुरा हाल है बच्चों का। एक तो पेपर इतना वो है सेकंड टाइम में, दूसरा लाइट बिल्कुल नहीं आ रही। वापडा वालों को चाहिए कम से कम पेपर के ये ड्यूरिंग जो है वो लाइट मत बंद करें, कम से कम बच्चे सुकून से पेपर तो दे ले। जंग के इम्तिहानी मराकज भी लोड शेडिंग की लपेट में आ गए। बिजली की बंदिश और गर्मी से तलबा पसीना पसीना हो गए और उन्हें पेपर हल करने में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। उनके साथ आए फैमिली मेंबर्स का कहना था कि हुकूमत कम अज कम इम्तिहानी मराकज पर बिजली की मुसलसल फराहमी यकीनी बनाए। दज्जी रोड, सरगोदा रोड, सेटेलाइट टाउन, अली आबाद, जंग सिटी समेत मुतअद्दिद इलाके लोड शेडिंग की लपेट में आए रहे। दर्जा हरारत 45 से अबाव है इस टाइम, और गर्मी इतनी है क्या बताएं, आप खुद देख रहे हैं। लिहाजा यहाँ पे जो है ना बिजली का कोई इंतज़ाम नहीं है। हम चाहते हैं कि यहाँ पे बिजली का इंतज़ाम किया जाए, और हमारी क्लासेस में भी ऐसा ही मसला है। तालीमी इदारों में बिजली के मुतबादल इंतजामात न होने के बायस फेस्को हुकाम को चाहिए कि पेपर के औकात कार के दौरान लोड शेडिंग ना करे, ताकि तलबा आसानी से इम्तिहानात दे सकें। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ जहांगीर अशरफ, फैसलाबाद। गर्मी आते ही बिजली की आनियां जानियां। फैसलाबाद के शहरी इलाकों में 4 से 5 और देहातों में 6 से 7 घंटे तक बिजली बंद। गैर एलानिया बिजली बंदिश से कारोबारी अफराद को मुश्किलात का सामना। कचहरियों में वकला और साइलिन परेशान। फेस्को को 500 मेगावाट शॉर्टफॉल का सामना। जंग के मुतादिद इलाकों में 6 से 8 घंटों की लोड शेडिंग। बिजली की मुसलसल बंदिश से शहरी बिलबिला उठे। फैसलाबाद की मार्केटों में लोड शेडिंग की वजह से दुकानदार शदीद परेशान हैं। ताजिर सख्त गर्मी में दुकानों पर बैठने पर मजबूर हो गए। एक तरफ बिजली के बिल, दूसरी जानिब जनरेटर की अखराजात ने उनकी कमर तोड़ कर रख दी है। सदर मंदर गली अब्बास हैदर शेख का कहना था कि 4 घंटे तक लोड शेडिंग हो रही है। नायब सदर FCCI असलम भली ने कहा कि हमारी रिकवरी 100% है, बाकी तकसीम कार कंपनियों की लाइसेंस हम क्यों अदा करें। तकरीबन 4 घंटे जो है वो लोड शेडिंग हो रही है। तो मैं कहता हूं कि अगर अभी से बंदोबस्त और इंतजामात ना किए गए तो ये लोड शेडिंग जो है 6 से 8 घंटे तक जाएगी। बिजली नहीं होती है तो उन गलियों में जो है अंधेरा वो हमारे सारे कारोबार का बेड़ा गर्क कर देता है। अगर जनरेटर भी चलाने पड़ जाए तो तंग गलियों में हादसात का खतरा रहता है। ऊपर से माहौल बड़ा खराब होता है और शोर की वजह से हमारा गाहक भी नहीं आता है। शहरी इलाकों में 4 से 5 घंटे लोड शेडिंग जारी है। देहाती इलाकों में लोड शेडिंग का दौरानिया 6 से 7 घंटे तक जा पहुंचा है। फेस्को को 500 मेगावाट शॉर्टफॉल का सामना है। फेस्को की डिमांड 2700 मेगावाट और सप्लाई 2200 मेगावाट है। शदीद गर्मी में लोड शेडिंग ने शहरियों की जिंदगी अजीरन कर दी। कचहरियों में भी बिजली गायब, वकला को केसेस की तैयारी और साइलिन को भी मुश्किलात दरपेश हैं।
ہمارے بھی ادھر آپ دیکھ لیں، اگر کسی نے فوٹو کاپی کرانی ہے، اگر کسی نے آج کل آپ کو پتہ ہے آن لائن چیزیں چل رہی ہیں، وہ اسٹامپ پیپر کی مد میں ہے یا وہ کوئی کام کمپیوٹر آپریٹر سے کروانا ہے تو وہ بھی بالکل بند ہے۔ تاجر برادری اور وکلا نے متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ لوڈ شیڈنگ پر قابو پایا جائے اور بجلی کی بلا تعطل فراہمی کے لیے اقدامات یقینی بنائے جائیں تاکہ سخت گرمی میں مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر کے ساتھ فضیل احمد، سٹی 41، فیصل آباد۔ مہنگی بجلی، مہنگی گیس، اوپر سے را مٹیریل کی بھی قلت، کپڑے کی قیمت میں مزید اضافہ ہو گیا۔ ایک ماہ میں 20% تک مہنگائی، کاٹن، واشن ویئر، لٹھا، پولیسٹر کی تمام ویرائٹی کے دام بڑھ گئے، تاجر پریشان۔ را مٹیریل کی قلت اور مہنگی بجلی گیس کی وجہ سے کپڑا مزید مہنگا ہو گیا۔ کپڑے کی قیمتوں میں مزید 20% تک اضافہ ہو گیا۔ پولیسٹر 50 روپے میٹر سے 60 روپے میٹر، واش اینڈ ویئر 110 روپے سے بڑھ کر 135 روپے میٹر ہو گیا۔ سٹیپل 110 روپے میٹر سے بڑھ کر 150 روپے میٹر ہو گئی۔ کپڑے کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے تاجروں نے بھی سر پکڑ لیے۔ مہنگائی کا طوفان بڑھتا جا رہا ہے، کاروبار تباہ ہو چکے ہیں، گاہک نہ ہونے کے برابر ہے۔ تاجر کہتے ہیں کہ عید کے بعد کپڑے کی ڈیمانڈ کم ہونے سے قیمتیں مستحکم رہتی ہیں، مگر اب قیمتوں میں 20% اضافہ ہو چکا ہے۔ کوئی سا مارکیٹ تو کسٹمر ڈاؤن ضرور ہو گیا ہے، پر ریٹ انکریز کر گئے ہیں، ریٹ اتنے زیادہ بڑھے ہیں، کوئی کوالٹی گاہک کی قوت خرید میں نہیں ہے۔ اس ٹائم اگر سٹیپل کو لگا لو، فیبرون، ایرش، پلسٹر، کسی چیز کو بھی لگا لیں، کوئی چیز کنٹرول میں نہیں۔ فیکٹریاں تقریباً 70% بند ہو چکی ہیں۔ تاجروں کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ حکومت را مٹیریل اور بجلی گیس کی قیمتوں کو کنٹرول کرے۔ کیمرہ مین وحید محمود کے ساتھ فضیل احمد، سٹی 41، فیصل آباد۔ ٹیکسٹائل برآمدات میں کمی، کپاس کی کم پیداوار نے درآمد بڑھا دی، گزشتہ سال کی نسبت 43.5% خام مال میں کپاس درآمدی کی گئی۔ ٹیکسٹائل برآمدات میں کمی، کپاس کی کم پیداوار نے درآمد بڑھا دی، گزشتہ سال کی نسبت 47.5% خام مال میں کپاس درآمد کی گئی۔ حالیہ مالی سال میں کم پیداوار اور سیلاب کے باعث پاکستان کو ضرورت پوری کرنے کے لیے روئی درآمد کرنا پڑی۔ کپاس کی کم پیداوار خام مال کی قیمتیں بڑھنے اور درآمدات پر بوجھ کی بڑی وجہ قرار دے دی گئی۔ گزشتہ مالی سال کے 10 ماہ میں 2,40,246 ملین روپے کی روئی درآمد کی گئی۔ رواں مالی سال 10 مہینوں میں 3,63,239 ملین روپے کی روئی درآمد کی گئی۔ ایشیا کی بڑی یان مارکیٹ کے تاجروں کا کہنا ہے کہ بڑا خام مال درآمد کرنے سے معاشی بوجھ پڑتا ہے۔ پاور لوم آنر میجر ریٹائرڈ عبدالرزاق نے کہا کہ خام مال درآمد کرنے کے باعث روئی سارا سال مہنگی رہی۔ کاٹن کی فصل اچھی ہو جائے، اور پچھلے سال تو بالکل اچھی نہیں ہوئی تھی، اگر اپنی کاٹن ہو جائے تو ڈیفینیٹلی ہمیں درآمد نہیں کرنی پڑے گی، اس سے کاسٹ کم ہو جائے گی۔ لیکن ایٹ دا مومنٹ جو ٹیکسٹائل والا ہے، ٹیکسٹائل تو بند پڑی ہوئی ہے کاسٹ کی وجہ سے، کیونکہ لوگوں کی بائنگ پاور کم ہو گئی ہے، کاسٹ بڑھ گئی ہے، ٹیکسز بڑھ گئے ہیں، اس لیے جو انڈسٹری ہے وہ 60% سے زیادہ بند پڑی۔ امید ہے درآمد اس سال اچھی رہے گی، جس سے کپڑے کی کاسٹنگ سستی ہوگی۔ بوانہ میں گندم کی کٹائی گہائی مکمل، پی آر سینٹر جامع آباد پر گندم خریداری کا سلسلہ جاری، 1,46,000 کے ہدف میں سے 1,44,000 بوری گندم خرید لی گئی، 110% باردانہ جاری کیا گیا۔ زرعی ماہرین کہتے ہیں گھرائی گندم کو محفوظ رکھنا بھی ایک چیلنج ہے۔ مکمل، پی آر سینٹر جامع آباد پر گندم خریداری کا سلسلہ جاری، حکومت کی طرف سے دیے گئے ہدف میں سے 1,44,000 بوری گندم خرید لی گئی۔ بوانہ کو حکومت کی طرف سے 1,46,000 بوری گندم کی خریداری کا ہدف دیا گیا تھا، 2,000 بوری گندم جلد خرید لی جائے گی۔ فوڈ انسپیکٹر حافظ محمد یار کا کہنا تھا 110% باردانہ جاری کیا گیا۔ حافظ محمد یار کا مزید کہنا تھا پی آر سینٹر جامع آباد پر کسی قسم کی کٹوتی نہیں کی گئی، کاشتکاروں کو تمام سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں، 1-2 دن میں حد پورا کر لیا جائے گا۔ فیصل آباد میں گندم کی کٹائی مکمل، زرعی ماہرین کہتے ہیں گھر آئی گندم کو محفوظ رکھنا بھی ایک چیلنج ہے، کاشتکار 10% تک گندم ضائع کر دیتے ہیں، حفاظتی انتظامات بروئے کار لانا چاہیے۔ پرنسپل سائنٹسٹ گندم ڈاکٹر ندیم احمد کا کہنا تھا کسان کٹائی کے بعد گہائی اور گندم محفوظ کرتے وقت گندم ضائع کر دیتے ہیں، اگر احتیاطی تدابیر بروئے کار لائی جائیں تو گندم ضائع ہونے سے بچائی جا سکتی ہے۔ گندم کی کٹائی گہائی کے بعد جو سب سے اہم مرحلہ ہے وہ گندم کی ذخیرہ اندوزی ہے، اس کو سٹوریج کے حوالے سے آتا ہے۔ تو سٹور کرنے کے لیے سب سے پہلے ضروری ہے کہ گندم میں جو نمی کا تناسب ہے سٹور وہ 10% سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ گندم کو ایک بار دھوپ لگوا لی جائے اور سٹور کرنے سے پہلے۔ ماہرین کا کہنا ہے بیج کے لیے گندم کی گریڈنگ ہونی چاہیے، بیجوں میں نمی نہ ہو، گندم محفوظ رکھنے سے قبل دھوپ میں سکھا لینی چاہیے۔ شعبہ امراض چشم لائٹ اسپتال میں بھی سہولیات کا رونا، اسکینر اور فیکو مشین خراب، آنکھوں کے مرض میں مبتلا مریض خوار، مہنگے ٹیسٹ کروانے پر مجبور ہو گئے۔
الائٹ اسپتال کے شعبہ امراض چشم میں اے اسکین اور فیکو مشین خراب ہو گئی، جس کے سبب آنکھوں کے مرض میں مبتلا مریضوں کا علاج متاثر ہونے لگا۔ مریض اور تیماردار کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ جھنگ سے مریضہ کی آنکھ کے آپریشن کے لیے آئے ہیں، مگر الائٹ اسپتال میں آنکھ کے پردے کا ٹیسٹ کرنے والی مشین خراب ہے، جس کے باعث ٹیسٹ کروانے کے لیے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال جانا پڑے گا۔ ہسپتال انتظامیہ مشین جلد ٹھیک کرائے۔ ہماری بہن ہے تو اس کا پہلے بھی ایک دفعہ آپریشن ہو چکا ہے، ایک آنکھ کا، اور دوسری آنکھ کی سرجری ہے، اس کا بھی آپریشن سرجری بھی ہونی ہے، تو اس لیے حکومت سے درخواست ہے وہ جلد از جلد مشینیں ٹھیک کروائیں۔ ایم ایس الائٹ اسپتال ڈاکٹر فہیم کا کہنا تھا کہ اے اسکین اور فیکو مشین خراب ہے، نئی مشینیں خریدی جا رہی ہیں، نئی مشینوں کی فراہمی سے مریضوں کے علاج میں بہتری آئے گی۔ مشینیں جو ہیں یہ پرانی ہونے کی وجہ سے بار بار خراب ہو جاتی تھی، ہم ان کو ریپیئر کروا رہے تھے، لیکن اب ہم بہت جلد جو ہے فیکو مشین اور اے اسکین مشین مریضوں کو بہتر سے بہتر سہولیات فراہمی کے لیے نئی خرید رہے ہیں، اور اس سے بہت زیادہ ورک لوڈ ہم کیٹر کر لیں گے اور مریضوں کو بھی فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ عوام نے متعلقہ حکام سے اس مسئلے پر فوری توجہ دینے کی درخواست کی ہے۔ کیمرہ مین عثمان تاج کے ساتھ عزادار حسین، سٹی 41 فیصل آباد۔ محکمہ صحت فیصل آباد نے نئے مالی سال میں تحصیلی اسپتالوں اور رورل ہیلتھ سینٹرز کے لیے 116 اقسام کے زائد ادویات مانگ لی۔ گزشتہ مالی بجٹ میں 126، نواں مالی بجٹ میں 242 اقسام کی ادویات شامل ہوں گی۔ سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر اسفند یار کا کہنا تھا کہ اس میں تمام شعبہ امراض کی ادویات شامل ہیں۔ یہ ادویات ضلع بھر کے تحصیل اسپتالوں اور رورل ہیلتھ سینٹرز میں فراہم کی جائیں گی۔ سال 2022 سے 23 کے مالی بجٹ میں ادویات کے لیے 29 کروڑ روپے کے فنڈز فراہم کیے گئے تھے، تاہم ادویات کی قیمتوں میں اضافے کے باعث فنڈز میں بھی اضافہ ہوگا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے باوجود جھنگ میں کرائے کم نہ ہوئے۔ رکشہ ڈرائیورز کہتے ہیں اسپیئر پارٹس کی بڑھتی قیمتوں نے تو کمر توڑ دی، پیٹرول میں معمولی کمی سے کوئی بڑا فرق نہیں پڑا۔ مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے باوجود جھنگ میں کرائے کم نہ ہوئے۔ رکشہ ڈرائیورز کہتے ہیں اسپیئر پارٹس کی بڑھتی قیمتوں نے کمر توڑ دی، پیٹرول میں معمولی کمی سے کوئی بڑا فرق نہیں پڑا۔ 1 سے 1.5 سال کے دوران اسپیئر پارٹس کی قیمتیں دوگنا ہو گئیں۔ موبل آئل کی قیمت 370 سے بڑھ کر 600 روپے، اگلا ٹائر 1150 سے بڑھ کر 2150 روپے تک جا پہنچا۔ رکشہ ٹائر کی قیمت 2500 سے بڑھ کر 4700 روپے، ٹیوب 200 سے بڑھ کر 450 روپے تک جا پہنچی۔ میٹر کی قیمت 250 سے بڑھ کر 400 روپے، پلگ کی قیمت 150 سے بڑھ کر 350 روپے کا ہو گیا۔ وائر لاک کی قیمت 150 سے بڑھ کر 430 روپے ہو گئی۔ انجن کی مکمل مرمت 4500 روپے سے بڑھ کر 9000 روپے سے بھی تجاوز کر گئی۔ ٹیورنگ کی مزدوری 150 سے بڑھ کر 350 روپے ہو گئی۔ مڈ گارڈ، مڈ میٹ، ٹینکی ٹاپے، شاک، وائرنگ، ہیڈ، بریکنگ، گراری سیٹ بھی مہنگا ہو گیا۔ رکشہ ڈرائیورز کا کہنا ہے کہ پیٹرول میں معمولی کمی سے بچت پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ اور ناظرین، سرکاری پانی استعمال کرنا ہے تو بل بھی بھرنا ہوگا۔ میونسپل کمیٹی ٹوبہ ٹیک سنگھ نے بل پانی کا ادا نہ کرنے پر کنیکشن کاٹنے کا فیصلہ کر لیا۔ 21 کمرشل صارفین سمیت 5000 سے زائد ڈیفالٹرز کو نوٹسز جاری کر دیے گئے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میونسپل کمیٹی کی حدود میں سرکاری پانی استعمال کرنے والے صارفین کی تعداد 15000 ہے، جن میں سے 5000 سے زائد صارفین ڈیفالٹر ہیں۔ چیف آفیسر فرید نواز تاڑڑ کا کہنا ہے کہ 21 کمرشل صارفین بھی ڈیفالٹرز لسٹ میں شامل ہیں۔ تمام ڈیفالٹرز کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں، مکمل ریکوری کی جائے گی۔ محنت کا صلہ، فیصل آباد ریجن کی ترقی پانے والے پولیس اہلکاروں کو پروموشن بیچ لگا دیے گئے۔ پولیس لائنز میں تقریب کا انعقاد، دیکھتے ہیں طیب مقبول کی یہ رپورٹ۔ تقریب سجائی گئی جس میں شاندار طریقے سے فرائض سر انجام دینے والے ریجن کے پولیس اہلکاروں کو ترقی ملنے پر پروموشن بیجز لگائے گئے۔ آر پی او ڈاکٹر عابد اور سی پی او عثمان اکرم گوندل نے پروموشن بیجز لگائے۔ فیصل آباد ریجن کے 31 اے ایس آئیز کو، سب انسپیکٹرز اور 37 حوالداروں کو اے ایس آئی کے عہدے پر ترقی دی گئی۔ سی پی او عثمان اکرم گوندل کا کہنا تھا ترقی پانے والوں کی ذمہ داریوں میں اضافہ ہوا ہے۔ جب ہیڈ کانسٹیبل سے اے ایس آئی اور اے ایس آئی سے سب انسپیکٹر ہوئے، اس کے ساتھ ساتھ صرف رینک نہیں بڑھا، اب ذمہ داریاں بھی بڑھ گئی۔ ذمہ داریاں سینئر رینک کی اس جونیئر رینک سے بہت زیادہ ہیں، خاص طور پہ تفتیش کے حوالے سے۔ آر پی او ڈاکٹر عابد خان اور سی پی او عثمان اکرم گوندل نے ترقی پانے والوں کو مبارکباد دی۔ ریجنل پولیس آفیسر کا کہنا تھا محنت اور لگن سے ترقی پانے والے افسران داد و تحسین کے مستحق ہیں۔ جوان ایمانداری اور محنت کو شعار بنا لیں تو مزید ترقی بھی ممکن ہے۔ جہاں آپ کو اس تمام پروموشن کی مبارکباد دیتا ہوں، اس کے ساتھ ساتھ آپ کی فیملیز کو تمام کو بھی اس کی مبارکباد دیتا ہوں، اور دعا گو ہوں کہ آج کا دن آپ کو
जिस तरह ये खुशी दे रहा है, अल्लाह ताला आपको इससे मज़ीद खुशियाँ अता फरमाए और इन खुशियों के सिले में आप अवाम को खुशियाँ दें, उनकी दाद रसी करें, उनका हेल्पिंग हैंड बने, उनके मददगार बने। तरक्की पाने वाले एहलकारों ने आईजी पंजाब से इज़हार तशक्कुर किया। कैमरामैन वहीद महमूद के साथ तैयब मकबूल, फैसलाबाद। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर मकसूद अहमद की ट्रांसपोर्टर से मीटिंग। सीटीओ ने ट्रांसपोर्टर्स के मसाइल सुनकर हल करने की यकीन दहानी कराई। मकसूद अहमद ने ट्रैफिक के निज़ाम मज़ीद बेहतर करने के लिए ट्रांसपोर्टर से मिलकर इकदाम उठाने पर इत्तफाक किया। सीटीओ मकसूद अहमद लोन कहते हैं ट्रांसपोर्टर्स के ताउन से शहर में ट्रैफिक की रवानी को बरकरार रखने में कामयाब होंगे। ट्रांसपोर्टर्स के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करेंगे। बस अड्डा मालिकान की काबिल अमल तजावीज़ पर अमल किया जाएगा। आपको बताएं, उन्होंने कहा कि बस अड्डा मालिकान की काबिल अमल तजावीज़ पर अमल किया जाएगा। फैसलाबाद में फलाही इदारों की जानिब से 50 सिलाई मशीनें तकसीम। मशीनें नूर मोहम्मद इंडस्ट्रियल स्कूल वेलफेयर सोसाइटी गुलाम मोहम्मद आबाद में तकसीम की गई। कमिश्नर सिल्वर सईद, डिवीजनल सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हाजी अकरम अंसारी, सोशल वेलफेयर सदर हाजी रियाज अहमद अंसारी भी शरीक हुए। कमिश्नर सिल्वर सईद का इस मौका पर कहना था कि ख्वातीन के लिए मुआशी खुद मुख्तारी बहुत ज़रूरी है। ख्वातीन ना सिर्फ अपना बल्कि अपने घर का भी सरमाया बन सकती हैं। हाजी अकरम अंसारी का कहना था कि ख्वातीन अपने हुनर का सही इस्तेमाल करें। फैसलाबाद में गर्मियों की खसूसी सौगात और हर किसी का मनपसंद फलों का बादशाह आम किसे नहीं पसंद। शहरी आम खाने के साथ साथ मिल्क शेक, जूस और मीठी डिशेस भी बनाते हैं। ना सिर्फ ये फल मुख्तलिफ ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करता है बल्कि मुदाफ़ती निज़ाम भी बेहतर करता है। जानते हैं खलजा लियाकत की रिपोर्ट में। हर किसी का मनपसंद फलों का बादशाह आम किसे पसंद नहीं। गर्मियों की खसूसी सौगात के बेशबहा फायदे हैं। सुंदरी, दुसहरी, चूसा, लंगड़ा और अनवर रटोल आम ज्यादा पसंद किया जाता है। आम ना सिर्फ खाया जाता है बल्कि मिल्क शेक, जूस, मुरब्बा और मुख्तलिफ मीठी डिशेस बनाने के भी काम आता है। ये फल मुख्तलिफ ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करने के साथ साथ मुदाफ़ती निज़ाम को भी बेहतर करता है। शहरी कहते हैं 150 से 200 रुपए किलो आम मिल रहे हैं। महंगाई की वजह से रेट भी दुगने हो गए हैं। मैं तो आम लेने आया था ये बच्चों के लिए, तो 150 का 200 के मिलते हैं, तो मैंने ये आम लिए हैं बच्चों के लिए। दूसरी जानिब दुकानदारों का कहना है कि महंगाई की वजह से हर चीज के रेट्स बढ़ गए हैं। महंगाई के बायस हमें कोई भी खास मुनाफा नहीं होता। यार पिछों महंगे होंगे 10-15 रुपए किलो मगर भाई दे सिर्फ 120 रुपए 100 रुपए पैंदे 120 बेची। आम ना सिर्फ खाया जाता है बल्कि इसका शेक भी दिया जाता है और मुख्तलिफ चीजों में इस्तेमाल भी किया जाता है। बच्चे, बूढ़े या जवान सभी की खसूसी पसंद आम। कैमरामैन हसन चौहान के साथ खिलजा लियाकत, सिटी 41, फैसलाबाद। एक ज़माने में लोग अपने शौक की तस्कीन के लिए घरों में मुख्तलिफ इक़साम के परिंदे पालते थे, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ ये शौक अब एक कारोबार की शक्ल इख्तियार कर चुका है। जी हां, फैसलाबाद में लंदन रिटर्न कासिम चौधरी ने लव बर्ड्स का कारोबार शुरू कर दिया। जूं जूं पाकिस्तान में तरक्की के लिए बहुत से कारोबार शुरू किए जा सकते हैं, लेकिन घरों में मुख्तलिफ इक़साम के परिंदे पालने का शौक अब एक कारोबार की शक्ल इख्तियार कर चुका है। फैसलाबाद में लंदन से वापस आए कासिम चौधरी ने लव बर्ड्स का कारोबार शुरू करके एक माह में लाखों रुपए कमाए। कासिम चौधरी कहते हैं 5,000 से लेकर 20 लाख तक के लव बर्ड्स की नस्ली अफजाइश के साथ फरोख्त की जाते हैं। नया कारोबार शुरू करने वालों से कहूँगा कि वो खुद को बॉस बनाकर लव बर्ड्स का कारोबार शुरू करें। बड़ा सिक्योर और अच्छा कारोबार है। अगर आप देखिए, इस कारोबार में आपको अपने घर से काम करना है, आपको बाहर जाके किसी की मुलाजमत करने की जरूरत नहीं है। आप खुद अपने बॉस हैं घर के अंदर से। आप घर से कारोबार स्टार्ट कर सकते हैं, छोटे लेवल से स्टार्ट कर सकते हैं और माशाल्लाह आप ग्रो करेंगे इसके अंदर। लव बर्ड्स की नायाब नस्लों में अल्बाइनो, पैरामिनिजो, एल्सोलो, पेल्सोलो, एप्लेसेंस, पेटलो, डनफेलो और दीगर नायाब नस्लें शामिल हैं। कासिम चौधरी का कहना था कि नई और खूबसूरत नस्लों वाले परिंदों का कारोबार बहुत मुफीद है। 3 साल पहले कोरोना में लंदन से आकर कारोबार का आगाज किया, जो एक कमरे तक महदूद था। हर बंदे ने हर बंदा इसके अंदर कम्युनिटी, हर किस्म की कम्युनिटी इसके अंदर एड अप हो सकती है। छोटे लेवल से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। 5,000 से पेयर स्टार्ट होता है, 10,000 का है, लाख रुपए का है, 5 लाख का पेयर है, 20 लाख तक का पेयर है इसके अंदर। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आपने किस वसी लेवल पे इसको करना है। कासिम चौधरी ने नौजवानों को परिंदों के कारोबार का मशवरा भी दिया। लंदन से आए कासिम चौधरी परिंदों का कारोबार करने के साथ साथ नौजवान नस्ल के लिए मशअले राह हैं। कैमरामैन शाहजेब के साथ मरियम रजा, सिटी 41, फैसलाबाद। और न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।